रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, आदमी क़यामत के दिन इसी के साथ होगा जिससे उसने दुनिया में मोहब्बत की। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस आदमी ने सुबह की नमाज फजर मुकर्ररा वक़्त पर अदा की तो ऐसा शख्स दिन भर अल्लाह ताला की पनाह और ज़िम्मेदारी में है। सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और जो शख्स कुरान पाक को अटक अटक कर पढ़ पाता है और उसको पढ़ने में उसको मशक्क़त होती है तो उसके लिए दुगना अजर है। अतबा बिन रबी की बेटी हिंद रज़ी अल्लाह अन्हा हाज़िर खिदमत हुई और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अबू सुफियान जो उनके शोहर हैं वो बख़ील हैं, तो क्या उसमें कोई हर्ज है अगर मैं उनके माल में से लेकर अपने बाल बच्चों को खिलाया करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम दस्तूर के मुताबिक उनके माल से लेकर खिलाओ तो उसमें कोई हर्ज नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदगुमानी से बचते रहो क्योंकि बदगुमानी सबसे झूठी बात है, और लोगों के राजों की खोद खरीद ना किया करो और ना लोगों की निजी गुफ्तगू को कान लगाकर सुनो। आपस में दुश्मनी ना पैदा करो बल्कि भाई भाई बनकर रहो। हज का सवाब। फरमाने आखिरी नबी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने सुबह शाम 100 मरतबा सुबहान अल्लाह पढ़ा तो वो 100 हज करने वाले की तरह है। सुबहान अल्लाह। ए अल्लाह, मैं तुझसे तेरी पनाह मांगता हूँ और उस शख्स की मोहब्बत भी जो तुझसे मोहब्बत करता है और उस अमल की भी जो तेरी मोहब्बत के करीब कर दे। या अल्लाह पाक, अपनी मोहब्बत मुझे प्यारी कर दे, मेरी जान से और मेरे घर वालों से और सद पानी से भी भरकर। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें एक ऐसे अमल की खबर ना दूं जो तुम्हारे अमाल में सबसे बेहतरीन है, जो तुम्हारे बादशाह के यहाँ बड़ा पकीज़ा है, जो तुम्हारे दर्जात को सबसे ज़्यादा बुलंद करने वाला है, जो सोने चांदी का सदका करने से बेहतर है, जो जहाद में दुश्मन को मारने या शहीद होने से भी बेहतर है। अर्ज़ की, ज़रूर ए अल्लाह पाक के रसूल। फरमाया, वो अमर अल्लाह पाक का जिक्र है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ ले गए। उतने में एक शख्स आया, उसने नमाज़ पढ़ी, फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम का जवाब दिया और फरमाया, जाओ नमाज़ पढ़ लो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी। वो वापस चला गया और फिर इसी तरह नमाज पढ़ी जैसे पहले नमाज पढ़ी थी। फिर आया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ नमाज पढ़ लो, तुमने नमाज नहीं पढ़ी। 3 मरतबा ऐसा ही हुआ। आखिर उसने अर्ज़ किया, कसम उस ज़ात की जिसने आपको सच के साथ भेजा, मैं इससे अच्छी नमाज नहीं पढ़ सकता, मुझे सिखाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जब नमाज के लिए खड़े हो जाओ तो अल्लाह अकबर कह देना, फिर आसानी से जितना कुरान तुझे याद है उसकी तिलावत कर लो, फिर अच्छी तरह से रुकू कर लो, फिर सर उठाकर पूरी तरह से खड़े हो जाओ, फिर इत्मीनान के साथ सजदा कर लो, फिर सजदे से सर उठाकर इत्मीनान के साथ बैठ जाओ, इसी तरह सारी नमाज पढ़ लो। अर्ज़ की गई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़लाँ शख्स सारी रात नफल नमाज पढ़ता रहता है, जब सुबह होती है तो वो चोरी कर लेता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो नमाज जो पढ़ता है वो अनकरीब उसे उस अमल बुरे काम से रोक देगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन लोगों के दरमियान फैसला होने तक हर शख्स अपने सदक़े के साए में होगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस सांप के सर पर 2 नुक्ते होते हैं इन्हें मार डाला करो।
کیونکہ وہ اندھا بنا دیتے ہیں اور حمل کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں۔ حضرت سیدنا امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، وقت تلوار کی طرح ہے، تم اس کو نیک اعمال کے ذریعے کاٹو، ورنہ فضولیات میں مشغول کر کے وہ تمہیں کاٹ دے گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریافت کیا، اے رب، تیرے نزدیک تیرے بندوں میں زیادہ باعزت کون لوگ ہیں؟ فرمایا، جو قدرت ہوتے ہوئے معاف کر دیں۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، آگاہ رہو، جو شخص آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے ساتھ مرے وہ شہید مرا ہے۔ اگر روح بیمار ہو تو قرآن پاک سے بہتر کوئی دعا نہیں۔ روایت میں آتا ہے کہ رزق صبح کی نماز کے بعد تقسیم ہوتا ہے اور اعمال دین کے آخر میں اوپر اٹھائے جاتے ہیں۔ جو انسانی نکات میں اطاعت الہی میں مشغول ہوگا اس کے رزق اور عمل میں برکت ہوگی۔ اذان دینے والوں کے لیے ہر چیز مغفرت کی دعا کرتی ہے، یہاں تک کہ دریا میں مچھلیاں بھی۔ مؤذن جس وقت اذان کہتا ہے فرشتے بھی دہراتے جاتے ہیں، اور جب فارغ ہو جاتا ہے تو فرشتے قیامت تک اس کے لیے مغفرت کرتے رہتے ہیں۔ جو مؤذن کی حالت میں مر جاتا ہے اسے قبر عذاب نہیں ہوتا اور مؤذن رضا کی سختیوں سے بچ جاتا ہے۔ مؤذن قبر کی سختی اور تنگی سے بھی مامون رہتا ہے، یعنی محفوظ رہتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ کے محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کھانے کی ابتدا نمک سے کی جائے اور ختم بھی اسی پر کریں، اس سے 70 بیماریاں دفع ہو جاتی ہیں۔ سلام کرنے کی ترغیب۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سوار پیدل کو سلام کرے، چلنے والا بیٹھے ہوئے کو سلام کرے اور کم لوگ زیادہ لوگوں کو سلام کریں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ہمارے لیے تو اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہت اچھا کار ساز ہے۔ بے شک رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک اشرفی تم نے اللہ پاک کی راہ میں دی اور ایک اپنے غلام پر خرچ کی اور ایک مسکین کو دی اور ایک اپنے گھر والوں پر خرچ کی، تو ثواب کی روح سے بڑی وہی اشرفی ہے جو اپنے گھر والوں پر خرچ کی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک سے ڈرو اور اپنی اولاد کے درمیان انصاف کو قائم رکھو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وصیت کرتے ہوئے فرمایا، اے عقبہ، جو تم سے کٹے اس سے جڑو، جو تمہیں نہ دے اسے دو، اور جو تم پر ظلم کرے اسے معاف کر دو۔ دعا۔ اللہ پاک آپ کو ہر اس نعمت سے سرفراز فرمائے جس میں آپ کے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت و تندرستی ہو، ترقی و خوشحالی ہو، دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو۔ آمین ثم آمین۔ آپ کو کیا لگتا ہے آپ کے مرنے کے بعد آپ کے رشتہ دار، آپ کے دوست، آپ کی اولاد، آپ کے بہن بھائی قرآن پاک پڑھ کے آپ کو بخشیں گے؟ یہ افراتفری کا دور ہے، یہاں لوگ زندوں کو بھولے بیٹھے ہیں، مرنے کے بعد کون یاد رکھے گا؟ اپنی آخرت کی فکر خود کریں، اپنے لیے قرآن پاک خود پڑھیں، یہی عقل مندی ہے، اور اپنے ہاتھ سے صدقہ خیرات کر کے رخصت ہوں۔ تھینکس ٹو واچ مائی ویڈیو، پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسے لگتی ہیں۔ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دور فرمائے۔ آمین۔ خوش رہیں، آباد رہیں۔